कैसे हैं दोस्तों। स्पेन की कहानी में आप दोस्तों ने सबसे ज़्यादा सवाल ये किया कि तारिक बिन ज़ियाद और मूसा बिन नसीर जो इतने बड़े फातह थे जिन्होंने स्पेन को फ़तह करके उमवी मुस्लिम सल्तनत का हिस्सा बनाया, उनको उमवी खुलफा ने सख्त तरीन सज़ाएँ क्यों दी। उन्हें इनाम व इकराम देने के बजाय उन्हें अलमनाक इंजाम से दो चार क्यों किया गया। ख़ास तौर पर मूसा बिन नसीर से इतना वहशियाना सलूक क्यों किया गया कि वो भीख मांगने पर मजबूर हो गए। तो दोस्तों इस सवाल का जवाब जानने की कोशिश करते हैं। माई क्यूरियस फेलोज़, जब मूसा बिन नसीर और तारिक बिन ज़ियाद अंदलुस का ज़्यादातर इलाका फ़तह कर चुके तो एक रोज़ कुछ मामूल से हट कर बात हुई। हुआ ये कि मूसा बिन नसीर को उमवी खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक का एक ख़त मौसूल हुआ जिसमें उन्होंने अभी के अभी फ़ौरी तौर पर उमवी खिलाफत के मरकज़ दमिश्क उन्हें बुलाया था। मूसा बिन नसीर उन दिनों मगरबी अंदलुस की फ़तह में मसरूफ़ थे, इसलिए वो फ़ौरी तौर पर दमिश्क रवाना नहीं हो सके। कुछ अरसे बाद उन्हें वलीद बिन अब्दुल मलिक का दोबारा पैगाम मिला कि वो जल्द से जल्द दमिश्क पहुँचें और उनके दरबार में हाज़िरी दें। ख़त में ये वाज़ेह नहीं था कि उन्हें क्यों बुलाया जा रहा है। बहरहाल मूसा बिन नसीर ने अपने बेटे अब्दुल अजीज़ को अंदलुस का गवर्नर मुकर्रर किया और फ़ौरी तौर पर तारिक बिन ज़ियाद और तमाम माल गनीमत जो उन्होंने अंदलुस से हासिल किया था उसे लेकर दमिश्क की तरफ चल पड़े। मूसा बिन नसीर ने खलीफा को अंदलुस की फ़तह की इत्तला इन अल्फाज में दी कि अमीरुल मोमिनीन, ये फतूहात नहीं बल्कि हशर है, यानी ये इतनी बड़ी फ़तह है जिसे अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। कहते हैं कि अंदलुस से मुसलमानों को जो माल गनीमत मिला था उसमें सोने, चांदी और जवाहरात की इतनी बड़ी तादाद थी कि उसका शुमार मुश्किल था। मुसलमानों को अंदलुस से बेशुमार कीमती नवादरात भी मिले थे। इसके अलावा मुसलमानों ने 30,000 लौंडियाँ और ग़ुलाम भी यहाँ से हासिल किए थे, बनाए थे। ये सारा माल गनीमत, ग़ुलाम और लौंडियाँ अब मूसा बिन नसीर की सरबराही में दमिश्क ले जाए जा रहे थे और तारिक बिन ज़ियाद भी उनके साथ साथ थे। मूसा बिन नसीर खुश थे कि वो बेपनाह मालो दौलत और फ़तह की खुशखबरी के साथ दमिश्क जा रहे हैं, लेकिन वो नहीं जानते थे कि उनसे एक बहुत बड़ी गलती होने वाली है, वो गलती जो उनके लिए अलमनाक मौत का बायस बन जाएगी। हुआ ये कि अभी मूसा बिन नसीर दमिश्क नहीं पहुँचे थे कि उन्हें खलीफा के भाई सुलेमान बिन अब्दुल मलिक, जो कि वली अहद थे, यानी उन्होंने खलीफा वलीद के बाद खलीफा बनना था, उनका पैगाम मिला। उस पैगाम में ये कहा गया था कि अमीरुल मोमिनीन वलीद बिन अब्दुल मलिक सख्त बीमार हैं और उनकी ज़िंदगी का चिराग किसी भी लम्हे गुल होने वाला है, लिहाजा तुम ऐसी रफ्तार से सफ़र करो कि उनकी वफ़ात से पहले नहीं बल्कि वफ़ात के बाद दमिश्क पहुँचो। मतलब ज़रा स्लो आओ और जो कुछ भी ला रहे हो वो सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के सामने आना चाहिए, उनकी खिलाफत के दौरान आना चाहिए। सुलेमान बिन अब्दुल मलिक की ये ख्वाहिश थी कि अंदलुस से जो माल गनीमत हासिल हो वो उनकी तख्त नशीनी के बाद दमिश्क पहुँचे, क्योंकि वलीद के बाद खलीफा तो उन्होंने ही बनना था। बाद के वाक़यात से दोस्तों लगता है कि स्पेन का माल गनीमत यानी दौलत वो अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल करना चाहते थे और उनके ख़्याल में उनके भाई वलीद बिन अब्दुल मलिक ज़रूरी जगहों के बजाय तोहफ़ों, तहाइफ में और गैर ज़रूरी जगहों पर ज़्यादा खर्च कर देते हैं। लेकिन दोस्तों किसी भी मसलहत या लालच को ना समझते हुए मूसा बिन नसीर ने खलीफा के भाई और वली अहद सुलेमान बिन अब्दुल मलिक की बात नहीं मानी, बल्कि जैसे ही उन्हें सुलेमान का ख़त मिला और उन्हें मालूम हुआ कि खलीफा वलीद अब कुछ दिनों के मेहमान हैं या कुछ घड़ियों के मेहमान हैं, तो उन्होंने अपनी रफ्तार कम करने के बजाय तेज़ कर दी। इसकी एक वजह बहरहाल फिर यही थी कि खलीफा वलीद अपने जनरल्स को काफ़ी इनाम व इकराम देने के लिए मशहूर थे और मूसा बिन नसीर शायद यही चाहते हों कि उन्हें उनकी कामयाबी की पूरी कीमत मिलनी चाहिए, ज़्यादा इनाम मिलना चाहिए। दूसरी तरफ ये भी एक हकीकत है कि आने वाले हुक्मरान को खुश करने के तौर तरीके शायद इस बहादुर जनरल को नहीं आते थे। सो वो हर मसलहत को बाला ताक रखते हुए हर मुमकिन तेज़ रफ्तारी के साथ दमिश्क पहुँचे और वलीद बिन अब्दुल मलिक को माल गनीमत दिखाकर और अपने कारनामों का हाल सुनाकर खूब दाद समेटी। खलीफा वलीद ने जो बिस्तर मर्ग पर पड़े हुए थे उन्होंने मूसा बिन नसीर की खूब तारीफ़ की और इनाम में मूसा बिन नसीर को 50,000 अशरफियाँ और 3 शाही लिबास दिए। उन्होंने मूसा बिन नसीर के बेटों के ओहदे भी बढ़ा दिए और उनके वजीफ़े भी मुकर्रर कर दिए। इसके अलावा मूसा बिन नसीर के 500 ग़ुलामों को भी तोहफ़े वगैरह उन्होंने दिए। जितने भी अहम लोग अंदलुस की फ़तह में शरीक हुए थे उन्हें भी दिल खोल कर उन्होंने नवाजा और इसमें तारिक बिन ज़ियाद भी नवाजे गए। माल गनीमत में से बहुत से नवादरात उन्होंने खाना काबा में यानी मक्का मुकरमा भी भिजवाए।
اب اس صورتحال سے ظاہر ہے کہ ولی عہد سلیمان بن عبد الملک خوش تو نہیں تھے، ان کا تو حکم نہیں مانا گیا تھا۔ انہیں لگ رہا تھا کہ موسیٰ بن نصیر کی وجہ سے مال غنیمت کا ایک بڑا حصہ تحفے تحائف میں ضائع ہو گیا ہے۔ جو مال غنیمت میں سے بچا ہے، جو کچھ بھی ان تحفے تحائف کے بعد بچ رہا ہے، وہ بہت کم ہے اور اس سے اب شاہی خزانے کا پیٹ نہیں بھرا جا سکتا۔ یعنی سلمان بن عبد الملک خلیفہ بننے کے بعد جتنا مال غنیمت شاہی خزانے میں داخل کرنا چاہتے تھے وہ اب ان کے لیے ممکن نہیں رہا تھا، کیونکہ خلیفہ ولید بن عبد الملک اسے خرچ کر چکے تھے، اس کا ایک بڑا حصہ۔ یہی وجہ تھی کہ ولی عہد اس وقت تو خون کے گھونٹ پی کر خاموش رہے اور کچھ نہیں کر سکے، لیکن جیسے ہی چند دنوں میں خلیفہ ولید کی آنکھیں بند ہوئیں، یعنی ان کا انتقال ہوا، تو یہ غالباً 715 عیسوی تھا۔ ان کے انتقال کے بعد پھر ظاہر ہے سلمان بن عبد الملک تخت پر بیٹھے تو انہوں نے پہلا کام ہی یہ کیا کہ موسیٰ بن نصیر سے بھرپور انتقام لیا۔ سب سے پہلے تو انہوں نے موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد دونوں کو فوج سے نکال باہر کیا۔ پھر خلیفہ سلیمان نے موسیٰ بن نصیر کو سرعام شرمندہ کیا اور دھوپ میں کھڑا کر دیا۔ سلیمان نے موسیٰ بن نصیر کو طنز کرتے ہوئے بھی کہا کہ تمہیں لگتا ہے تم بہت معزز ہو گئے ہو، یعنی تمہارا اور تمہارے بیٹوں کا اقتدار بہت بڑھ گیا ہے، شان بہت بڑھ گئی ہے۔ موسیٰ بن نصیر نے اپنی سادگی میں پھر غلط جواب دیا۔ انہوں نے خلیفہ کی خوشامد کرنے کے بجائے فخر سے کہا، میرے بیٹوں نے اندلس اور بہت سے دوسرے علاقوں کو فتح کیا ہے، مجھ سے زیادہ معزز بھلا اور کون ہوگا۔ ان کا یہ جواب بھی ظاہر ہے خلیفہ وقت کو ناگوار گزرا اور موسیٰ بن نصیر پر ان کا ظلم بڑھتا ہی چلا گیا۔ لیکن دوستو جلد ہی موسیٰ بن نصیر کو ایک سفارشی مل گیا۔ وہ اس طرح کے خلیفہ سلیمان بن عبد الملک کے ایک درباری یزید بن محلب، جنہیں انہوں نے بعد میں خراسان کا گورنر مقرر کیا تھا، انہوں نے موسیٰ بن نصیر کی سفارش کر دی۔ خلیفہ نے اس سفارش پر موسیٰ بن نصیر کو زندہ تو چھوڑ دیا، لیکن ان پر کئی لاکھ کا تاوان عائد کر دیا اور کہا کہ جب تک وہ یہ تاوان ادا نہیں کرتے ان کے پاؤں میں بیڑیاں رہیں گی۔ یہی وجہ تھی کہ موسیٰ بن نصیر کو آخری عمر میں حاجیوں کے قافلوں سے بھیک مانگتے ہوئے دیکھا گیا تاکہ وہ تاوان کی رقم پوری کر کے اپنی آزادی حاصل کر سکے۔ لیکن ہوا یہ کہ وہ اپنی آزادی کے برابر تاوان کبھی جمع نہ کر سکے اور حج کے دوران ہی مانگتے مانگتے کسی جگہ ان کا انتقال ہو گیا۔ ہسٹورین شاہ معین الدین احمد ندوی نے اس حوالے سے ایک اور سخت بات بھی لکھی ہے جو شاید بہت سے دوستوں کے لیے حیران کن بلکہ پریشان کن ہو۔ وہ لکھتے ہیں کہ طارق بن زیاد کو بھی موسیٰ بن نصیر سے کچھ شکایات پیدا ہو گئی تھیں۔ انہوں نے خلیفہ سلیمان کو موسیٰ بن نصیر کے خلاف بھڑکایا تھا اور کہا تھا کہ موسیٰ بن نصیر نے مال غنیمت میں خیانت کر دی ہے، یعنی مال غنیمت جمع زیادہ ہوا ہے لیکن وہ لے کے کم آئے ہیں، کچھ آپ سے چھپایا ہے۔ حالانکہ شاہ معین الدین ندوی کے بقول موسیٰ بن نصیر بہت ہی اچھے انسان تھے اور ان کے متعلق کسی خیانت کا شبہ بھی نہیں کیا جا سکتا تھا، لیکن طارق بن زیاد جو کہ اندلس میں موسیٰ بن نصیر کے ساتھ رہے تھے، ان کی گواہی کو بھی خلیفہ نے معتبر سمجھا اور خلیفہ بن نصیر سے مزید ناراض ہو کر ان سے برا سلوک کرتے رہے، ایسا ان بھی تاریخ میں آتا ہے۔ لیکن دوستو یہ بات طارق بن زیاد موسیٰ بن نصیر کے خلاف ہو گئے تھے یہ ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے۔ آپ کو اندلس میں مسلمانوں کے عروج و زوال کی پوری جو قسط ہے، پہلی دوسری تیسری قسط، آپ دیکھ چکے ہیں کہ طارق بن زیاد موسیٰ بن نصیر سے بہت قریب تھے، وہ انہی کے آزاد کردہ غلام تھے، اور حتیٰ کہ جب موسیٰ بن نصیر ان سے ناراض ہوئے تھے کہ انہوں نے اسپین میں ان کی اجازت کے بغیر کیوں پیش قدمی کی، تو بھی طارق بن زیاد نے انہیں پھر منا لیا تھا، یعنی ان کے تعلقات بہت اچھے تھے۔ اس لیے یہ کہنا کہ طارق بن زیاد نے موسیٰ بن نصیر کے خلاف خلیفہ سلمان کے کان بھرے تھے، یہ روایت تو ہو سکتی ہے لیکن اس میں کافی مسائل ہیں، اسے اتھینٹک نہیں سمجھا جا سکتا، کیونکہ ویسے بھی آپ جانتے ہیں کہ خلیفہ سلمان نے موسیٰ بن نصیر کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، تو انہوں نے طارق بن زیاد کے ساتھ کون سا اچھا سلوک کیا تھا، انہیں کون سا انہوں نے عزت بخشی تھی۔ طارق بن زیاد کو بھی انہوں نے فوج سے نکال دیا تھا جب وہ موسیٰ بن نصیر کے ساتھ واپس آئے تھے۔ طارق بن زیاد کے ساتھ اس کے بعد کیا ہوا کوئی نہیں جانتا، کیونکہ وہ گمنامی کی زندگی جیے اور پھر کسی نامعلوم مقام پر نامعلوم وقت میں ان کی موت ہو گئی۔ یہی وجہ ہے دوستو کہ آج دنیا یہ تو جانتی ہے کہ اسپین کا جبرالٹر دراصل جبل الطارق ہے، جو طارق بن زیاد فاتح اندلس کے نام پر ہے، لیکن دنیا یہ نہیں جانتی کہ اس طارق بن زیاد کی قبر کہاں ہے، اس موسیٰ بن نصیر کا مزار کہاں ہے، یہ آپ بھی نہیں جانتے، یہ ہم بھی نہیں جانتے۔ تو دوستو طارق بن زیاد اور موسیٰ بن نصیر کے المناک انجام کی وجہ آپ نے جان لی تاریخی طور پر۔ اس کے علاوہ کچھ دوستوں نے یہ سوال بھی کیا تھا کہ کیا طارق بن زیاد کا کشتیاں جلانے والا واقعہ اتھینٹک تھا؟
तो हमने अंदलुस पर जो मुकम्मल वीडियो अपलोड की है डॉक्यूमेंट्री, उसमें इस सवाल का जवाब शामिल कर दिया गया था। मुख्तसर अल्फाज में ये कि कश्तियाँ जलाने की कहानी एक लेजेंड है, यानी तारीख़ी हकीकत से ज़्यादा किस्सा लगती है। इस्लामी तारीख़ पर जो किताबें बिल्कुल शुरू में लिखी गईं, यानी फ़तह अंदलुस के करीब तरीन जो किताबें लिखी गईं, उनमें तारिक बिन ज़ियाद के कश्तियाँ जलाने वाले वाक़े का कोई ज़िक्र नहीं मिलता। जैसा कि इस्लामी तारीख़ की अव्वलीन किताबों में शामिल फतूहुल बुल्दान में भी ये वाक़या नहीं है। इस तरह हिंदुस्तान के मशहूर हिस्टोरियन शाह मोइनुद्दीन अहमद नदवी ने भी अपनी किताब में ये वाक़या नकल नहीं किया। लेकिन आप जानते हैं कि मुख्तलिफ़ तारीख़ी वाक़यात और जंगी हीरोज़ के मुतल्लिक़ कुछ ऐसे किस्से ज़ेब दास्तान के लिए मशहूर हो जाया करते हैं, और वो वाक़यात इतने खूबसूरत या इतने दिलचस्प होते हैं कि लोग उन्हें अपने हीरोज़ से जोड़ लेते हैं और फिर अलग नहीं कर पाते। तो इसी तरह ये कश्तियाँ जलाने वाला वाक़या भी उस असल वाक़े के सदियों बाद किसी ने कोट कर दिया और फिर वो सिलसिलावार चलता आया। तो दोस्तों, आपके सबसे ज़्यादा पूछे गए दोनों सवालों के जवाब हमने अपनी तहकीक के मुताबिक आपके सामने रखे हैं, लेकिन हम कोई हरफ़ आखिर नहीं हैं। ये हमारी दानिस्त में वो जवाब था जो हकीकत के करीब तरीन हो सकता है। लेकिन अगर आप इसके अलावा कोई बात जानते हैं या करना चाहते हैं तो हमारा कमेंट सेक्शन हाजिर है, आप लिखिए, हम पढ़ेंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आपने अंदलुस की फ़तह और वहाँ हुकूमत और फिर 7 सदियों बाद इस हुकूमत के छिन जाने की पूरी इबरतनाक दास्तान नहीं देखी तो अब यहाँ टच करके अभी देख लीजिए।